ब्रेक के बाद खुशामदीद नाज़रीन। जस्टिस याहिया आफरीदी साबिका फाटा से ताल्लुक़ रखने वाले पाकिस्तान के पहले चीफ जस्टिस हैं, चीफ जस्टिस के तौर पर नामजद हुए हैं। 30वें चीफ जस्टिस के तौर पर जस्टिस याहिया आफरीदी को नामजद किया गया है। इसी तयनाती पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं जस्टिस रिटायर्ड नासिरा इकबाल साहिबा। नासिरा इकबाल साहिबा, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। मैम, ये बताइएगा कि जस्टिस याहिया आफरीदी की बहैसियत चीफ जस्टिस तयनाती को आप कैसे देखती हैं? ज़्यादा अच्छा साबित होगा, इसलिए कि ये सारे तीनों मेरे शागिर्द, एक मंसूर अली शाह, याहिया आफरीदी और मुनीब अख्तर, मेरा ख्याल क्लास में भी एक ही क्लास में थे तीनों, और बड़े अच्छे मुखलिस और दयानतदार लोग। तो ये क्योंकि खैबर पख्तूनख्वा से इनका ताल्लुक है, मैं समझती हूँ वहाँ से इनका आना बहुत ही खुशाइंद है, क्योंकि वहाँ के लोगों को ये ना एहसास हो कि जी हमें कोई तवज्जो नहीं दी जाती। जब उनका अपना कोई नुमाइंदा हो तो सबसे अच्छी बात है। ठीक, तो बहैसियत स्टूडेंट्स आपने इनको कैसा पाया? बड़े अच्छे थे। बहैसियत स्टूडेंट सबसे जी सबसे मेहनती तो सैयद मंसूर अली शाह था। अच्छा। और मुनीब अख्तर की माँ, उसके साथ निशात उसका नाम था, बड़ी मेहनत करती थी। लेकिन देखिए खुदा की कुदरत है कि याहिया आफरीदी बीच में से जो है वो अब नामजद हुआ है चीफ जस्टिस के लिए। जी, तो आप कैसे देखती हैं कि मंसूर अली शाह साहब को नॉमिनेट नहीं किया गया और जस्टिस याहिया आफरीदी को चुना गया? क्या ये जो 26वीं आईनी तरमीम के बाद जो ये फैसला लिया गया है, आप समझती हैं कि ये दुरुस्त इकदाम होगा? क्योंकि गुज़श्ता कुछ अरसे में 15-16 साल के अरसे में हमने अब जुडिशरी में एक डिवीजन देखी है। क्या आप समझती हैं कि जो 26वीं आईनी तरमीम हुई है और उसके बाद ये तयनाती जो की गई है, नामजद किया गया है, ये वो जो खलीज पैदा हुई थी इस अरसे में, ये उसको कवर अप कर सकेगी, या आप समझती हैं कि मजीद गहरी होगी ये खलीज? कोई सवाल नहीं पैदा होता, हर एक की अपनी अपनी अहमियत होती है और सलाहियत होती है, और याहिया का होना तो इस लिहाज से भी बहुत खुशाइंद है क्योंकि इनका ताल्लुक KPK से है और वहाँ भी वजीरिस्तान से ताल्लुक है। वजीरिस्तान का अगर हो कोई चुनाव तो उनके लिए तो ये बहुत। तो क्या आप समझती हैं कि ये जो जस्टिस मंसूर अली शाह को एक तरह से कंट्रोवर्शियल कर दिया गया और जिसकी वजह से चीफ जस्टिस बनने में उनको नॉमिनेट नहीं किया गया हुकूमत की तरफ से, तो क्या किरदार आप समझती हैं जो ये ऐसी सियासी पार्टियां हैं वो अगर किसी को इस तरह से मुतनाज़ा बना देती हैं, कंट्रोवर्शियल कर देती हैं, तो वो एक इतने बड़े क्रेडिबल जज के लिए ये कितना नुकसानदेह हो सकता है? मेरा ख्याल है अगर करे उनकी बारी तो आएगी क्योंकि वो सबसे नौजवान है, एक ही उनको तो फायदा होना ही है, तो आज नहीं हुए तो कल हो जाए। तो 3 बरस का है ना एक का टेन्योर, 3 बरस के बाद की बारी आते, कोई अच्छी बात नहीं। ठीक, यानी बारी वाला जो सिस्टम है वो यहाँ पर भी लग जाएगा। ठीक, तो नासिरा साहिबा, ये जो आईनी बेंच के हेड के तौर पर क्या आप समझती हैं कि जस्टिस याहिया आफरीदी भी कोई चॉइस हो सकते हैं, या जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर भी आईनी बेंच के हेड के तौर पर कैंडिडेट हो सकते हैं? जब वो चीफ जस्टिस होंगे तो वो खुद आईनी बेंच को हेड करें या किसी और को करें, ये तो उनके तो आप जीती क्या रात में 26वीं आईनी तरमीम के बाद भी वो ये कर सकते हैं? क्यों नहीं? और वो जब चीफ जस्टिस है तो ये तमाम चीजें उनके इख्तियार के अंदर शामिल है। ठीक, जुडिशल कमीशन की हमने देखा कि 26वीं आईनी तरमीम के बाद जो फॉर्मेशन बदली गई है, मेजॉरिटी अब हम देख रहे हैं कि इस कमीशन में पार्लियामेंट के नुमाइंदगान की है, हुकूमत है, ऑपोजिशन है, तो जजेस अपॉइंटमेंट की हद तक तो बात
کچھ سمجھ میں آتی ہے، لیکن بینچز کی تشکیل میں ان کی انوالومنٹ کو آپ کیا کہیں گی، کس طرح سے دیکھتی ہیں؟ اور سیکنڈلی یہ کہ کیا اس قسم کی مثال کسی اور ملک میں ملتی ہے کہ جو بینچز کی تشکیل ہے وہ اس میں پارلیمنٹ کی انوالومنٹ ہو؟ میرا خیال ہے ہونی تو نہیں چاہیے. دیکھیے وہ انڈیپینڈنٹ ہے پارلیمنٹ لیجسلیچر اور ان کو یہ جوڈیشری کے معاملے میں کوئی مداخلت کرنے کا اختیار نہیں ہونا چاہیے. اور یہ بینچز جو ہے یہ تو چیف جسٹس خود ہی کریں گے. ٹھیک، تو میم یہ آئینی جج کون ہوں گے اس کا فیصلہ تو اب جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کرے گا نا، تو اور پھر ان میں سے جو ہے وہ جو 3 سینئر موسٹ ہوں گے وہ ڈیسائیڈ کریں گے کہ آئینی بینچ جو ہے وہ کیا بنے گا. تو اگر جوڈیشل کمیشن آف پاکستان 5 رکنی جج بنا رہا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ حکومت کے نامزد کردہ، آبویسلی حکومت یا پارلیمنٹ کے آپ کہہ لیں کہ وہ نامزد کردہ جو ہیں وہ ججز ہی سامنے آئیں گے. تو ان میں سے کیا ایسے چانسز ہیں کہ اگر کسی ججز کی پرفارمنس پر حکومت جو ہے وہ اس کو اعتراض ہوگا تو کیا وہ اس کو ہٹا سکے گی؟ ایسا ہونا تو نہیں چاہیے. دیکھیے ججز کو انڈیپینڈنٹ ہونا چاہیے اور ان کے تابع نہیں ہونا. ان کے تابع ہو جائیں تو پھر ان کے اپنی جو ہے عدل گستری کرنا ضرور ساتھ ہو. تو میم 26ویں آئینی ترمیم پر آپ کی کیا رائے ہے؟ یہ جو ترمیم ہوئی اور جس طرح سے ہوئی اور جو ترامیم آئین کا حصہ بنائی گئیں اس پر آپ کیا کہیں گی؟ میں سمجھتی ہوں کہ کوئی ضرورت نہیں تھی اور یہ جس عجلت سے پاس ہوئی ہے 26ویں ترمیم کوئی ضرورت نہیں تھی. میں تو اس کو دیکھ رہی تھی ٹی وی پہ جب یہ ہو رہی تھی اور انہوں نے آدھے گھنٹے میں میرا خیال ہے دونوں ایوانوں نے اس کو پاس کر دیا. کوئی ایسی ضرورت ہی نہیں. تو کیا آپ سمجھتی ہیں کہ آئینی عدالت بننی چاہیے تھی یا آئینی بینچ بنا کر بھی درست فیصلہ کیا گیا، یا آپ سمجھتی ہیں کہ آئینی عدالت کی یا آئینی بینچ کی ضرورت ہی نہیں تھی؟ دیکھیے اب جو وقت گزرتا ہے تو تجربہ ہو جائے گا کہ اس کی ضرورت تھی یا نہیں. یہ تو وقت ہی بتا. تو آپ کے تجربے کے مطابق جو ہے یہ درست فیصلہ ہے یا غلط؟ میں کچھ نہیں کہہ سکتی اس لیے کہ دیکھیے میرا تو ویسے ہی دماغ فرسودہ ہے. تو یہ تو نوجوانوں کی بات ہے نا سوچنے کی، تو کسی سوچ وچار کے بعد ہی انہوں نے کیا جو بھی کیا. یقین ٹھیک. تو کیا آپ سمجھتی ہیں کہ یہ جو اختیارات کا ارتکاز ہے یہ 26ویں آئینی ترمیم کے نتیجے میں جو پاورز جو ہیں وہ پارلیمنٹ کو دے دی گئی ہیں، ایگزیکٹو کو دے دی گئی ہیں، تو یہ دوسرے ادارے کے دائرہ اختیار میں بہت زیادہ مداخلت کا باعث بنے گا، اور خاص کر کہ جب وہ ادارہ جو ہے وہ انصاف کا ہو؟ میرا خیال ہے ہونا نہیں چاہیے. کوئی پارلیمان کو اختیار ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ اس میں مداخلت کرے. یہ صرف چیف جسٹس پہ اس کا انحصار ہونا چاہیے کہ وہ اس کو کس طرح انتظام اس کا کرے. ٹھیک، پارلیمنٹ کا یہ اختیار ہونا چاہیے. بہت شکریہ جسٹس ناصرہ اقبال صاحبہ ہمارے ساتھ موجود تھیں. ناظرین بریک پہ جائیں گے، بریک سے واپس آئیں گے اور موجودہ معاشی اشاریے کیا کہہ رہے ہیں اس پر بات کریں گے. اسٹے ٹیونڈ.